अस्सलामुअलैकुम। हफ्ते के रोज सुहेल वड़ाइच के साथ आप देख रहे हैं मेरे मुताबिक। मैं हूं मारिया मेमन। मुल्क की 64 साल तारीख में पहली बार बहरहाल ये मौका आ ही गया है कि मुल्क के एक जमहूरी तौर पर मुंतखब सदर ने पार्लियामेंट और सेनेट के जॉइंट सेशन से खिताब किया है। कुछ देर से ही सही, लेकिन बहरहाल एक अच्छी रवायत कायम हुई है। आज इस पर बात करेंगे, साथ साथ और मौजूआत भी होंगे। लेकिन सुहेल साहब, पहले मैं आज के खिताब के हवाले से पूछना चाहूंगी, एनी सरप्राइजेज या जो एक्सपेक्ट किया था वही सब कुछ हुआ? एक स्टेज शो था। मारिया जी, देखने हम भी गए कि तमाशा ना हुआ। तवक्को थी कि अपोजिशन एहतजाज करेगी, तवक्को थी कि तालियां बजेंगी, तवक्को थी कि सदर साहब ज़ोर से अपना खिताब, अपनी हुकूमत के कारनामे बयान करेंगे, वज़ीर आज़म गिलानी की तारीफ़ करेंगे। वो उन्होंने सब कुछ किया, लेकिन इसमें अहम तरीन बात ये थी कि गैर जमहूरी सदर जनरल ज़ियाउल हक और ग़ुलाम इसहाक़ खान जो हैं, ये 5-5 बार खिताब कर चुके हैं पार्लियामान से, लेकिन इनको उस तरह से जमहूरी सदर नहीं समझा जाता। और जनरल मुशर्रफ जो थे, वो इसी शोर शराबे की वजह से जो आज हुआ, तो वो सिर्फ एक बार खिताब करने गए, लेकिन जरदारी साहब को ये पहुंचा मौका मिला, शोर शराबा भी हुआ। ये जमहूरियत का हुस्न भी है कि अगर अपोजिशन बिल्कुल मुर्दा हो और मुर्दनी छाई रहे तो वो भी मज़ा नहीं आता। हाँ, अलबत्ता जमहूरी रवायात जब मजबूत होंगी तो शायद इस तरह के एहतजाज भी कम होने शुरू हो जाएंगे। अच्छा, कहते हैं कि अपोजिशन ने भी एक छोटा मोटा सा एक अपना जो रोल करना था, उन्होंने अपना हक अदा करना था, कर लिया छोटा सा मुजाहिरा, हाथ हौला रखा गवर्नमेंट पर। जी, मेरा ख्याल है इसको नुमाइशी एहतजाज कह लें, या ये कह लें कि वो अपना रजिस्टर भी करना चाहते थे एहतजाज, और कुछ ऐसा भी नहीं करना चाहते थे कि जिससे गड़बड़ हो जाए, जिससे उनके ऊपर इल्ज़ाम लगे कि उन्होंने कोई गैर जमहूरी इक़दाम किया है। और आज एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी एहतजाज किया है साथ, और इसका मतलब यह है कि तहरीक इंसाफ जो खैबर पख्तूनख्वा में काफ़ी अपने कदम जमा चुकी है और बड़ी पॉपुलर समझी जा रही है, उसके मुकाबले के लिए मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून में कुछ ना कुछ इंतखाबी मुफाहमत ज़रूर होगी। ये उसकी तरफ पहला कदम है। अच्छा, थोड़ा आगे चलते हैं। चौधरी निसार साहब बाहर आए, उन्होंने एक बड़ी धुआंधार तकरीर की, उनका एक खास स्टाइल है। थोड़ा पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया। ये एमक्यूएम की तरफ क्यों उन्होंने अपने जो है दहाने तोपों के मोड़ लिए, उनको भी उन्होंने रगड़ दिया? मेरा ख्याल है कि उनकी तवक्को ये थी कि शायद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट भी उनके साथ आ बैठेगी, और वो चाहते यही हैं कि भाई सारी पार्टियां इकट्ठी हो जाएं। लेकिन मुत्तहिदा का मसला ये है कि वो सिंध की जो सियासत है उससे अलग थलग फैसले नहीं कर सकती, और वहाँ पे बड़ी वाज़ेह तकसीम है। शहरी इलाकों में मुत्तहिदा जो है उसकी हुक्मरानी है, और देही इलाकों में पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी है। ये तकसीम अभी तक मुकम्मल ख़त्म नहीं हो सकी, और इस वजह से मुत्तहिदा भी कोई फ़ैसला ऐसा नहीं कर सकती जिससे सिंध से अलग होकर फ़ैसला करे। दूसरा, मुझे ये भी लगता है कि ये जो हमेशा मुत्तहिदा और पीपल्स पार्टी के अंदर कुछ आपको लगता है कि लड़ाई हो रही है, सर्द जंग हो रही है, ऐसा लगता है कि अगला इलेक्शन ये मिल के नहीं लड़ेंगे, एक दूसरे के खिलाफ ही लड़ेंगे। हाँ, अगला प्रॉब्लम उनका यह है कि मुस्लिम लीग नून से भी उनकी नहीं बनती, तो फिर क्या करेंगे? मेरी राय में मुत्तहिदा बड़ी अमलीयत पसंद जमात है। वो इंतज़ार करेंगे अलग इलेक्शन लड़के कि जो भी पार्टी जीतेगी, फिर उसके साथ एक नई मुफाहमत जो है उसका आगाज़ करेंगे। तो उनके सियासी मुखालिफिन भी तो ये इल्ज़ामात लगाते कि जमहूरी हुकूमतों के साथ उनकी नहीं इतनी निपती, उन्होंने हमेशा शुरू पहले इत्तेहाद में आते हैं, फिर एंड में जाके अलहदा हो जाते हैं, तो उसी रवायत को ही फॉलो कर रहे हैं दोबारा। मेरा ये ख्याल है कि उनके भी बहुत महदूद किस्म की ऑप्शंस हैं। वो सिंध की पॉलिटिक्स से बालातर होकर उनके लिए अभी कोई फैसला करना मुश्किल है। हाँ, ये कुछ हद तक ये इल्ज़ामात हो सकता है दुरुस्त हों, लेकिन उनके ऑप्शंस भी देखें कि वो किधर जाएं। अगर वो पीपल्स पार्टी के साथ वहाँ लड़ाई लड़ते हैं तो कराची के अंदर खून खराबा है, सिंध के अंदर खून खराबा है। अगर मुकम्मल मुफाहमत करते हैं तो शायद वो समझते हैं कि पीपल्स पार्टी छा जाएगी शहरों के अंदर भी, तो वो एक मखमसे में है। अच्छा सुहेल साहब, पीपल्स पार्टी ने आज अच्छा शो तो था, वहाँ पे बड़े यूनाइटेड थे। थोड़ी उनकी अंदरूनी सियासत के बारे में बात करते हैं। लोग कहते हैं कि वहाँ वजारतों में कुछ रद्दोबदल होगा, उनकी कानूनी टीम तब्दील होने वाली सदर साहब की, वहाँ ऑल इज़ नॉट वेल। क्या ये इंप्रेशन दुरुस्त है? मारिया जी, बात यह है कि काबीना के अंदर रद्दोबदल तो अगले चंद दिन में होने वाला है। अच्छा।
اس وقت پیپلز پارٹی کا سب سے بڑا مسئلہ آپ کو پتہ ہے عدالتوں کے ساتھ جو ان کا معاملہ چل رہا ہے، وزیر اعظم کا توہین عدالت کا معاملہ چل رہا ہے، NRO کے حوالے سے خط لکھنے کا معاملہ چل رہا ہے. تو یہ دو بڑے بڑے معاملات ہیں جس میں سب سے اہم ظاہر ہے ان کی عدالتی ٹیم ہے. تو جو بابر اعوان صاحب ہیں یہ عدالتی ٹیم کی پہلے سربراہی کر رہے تھے جو ان کی عدالت میں جا کے پیش ہوتی تھی. لیکن اب آل از ناٹ ویل ود بابر اعوان. مجھے لگتا ہے کہ وہ بڑے ہی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں پہلے صدر زرداری کا بے پناہ اعتماد حاصل تھا. اب لگتا ہے کہ اس اعتماد میں کمی ہوئی ہے. لیکن اس بات کا فیصلہ کب ہوگا؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ جس دن وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے اور اپنا موقف پیش کریں گے، اگر تو انہوں نے وہی موقف رکھا جو ان کا پہلے تھا یا کوئی سرپرائز دی تو ہو سکتا ہے وہ اپنی پارٹی لیڈرشپ کو راضی کر لیں. وگرنہ مجھے یہ لگتا ہے کہ بابر اعوان پیپلز پارٹی میں اتنے ریلیونٹ نہیں رہیں گے جتنے پہلے تھے. اچھا، ابھی ہم بریک لیں گے، واپس آئیں گے تو اعتزاز احسن کے حوالے سے آپ سے پوچھیں گے اور جو وزارتوں کی میں تبدیلیاں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے. دیکھتے رہیں میرے مطابق. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. بات ہم کریں پیپلز پارٹی کی اندرونی سیاست کے حوالے سے. اور بریک پر جانے سے پہلے سہیل صاحب آپ نے کہا تھا کہ بابر اعوان جو پہلے بہت سامنے نظر آتے تھے اب تھوڑا سائیڈ لائن ہو گئے ہیں، مشکل میں نظر آتے ہیں. تو ان کی جو قانونی ٹیم ہے پیپلز پارٹی کی بظاہر نظر آتا ہے کہ اعتزاز احسن لیڈ کریں، اب وہی حکمت عملی تشکیل دیں گے ساری. بظاہر تو یہی نظر آتا ہے کہ اعتزاز احسن اب عدالتی ٹیم یا ان کی وکالت کی جو ٹیم ہے اس کی سربراہی کر رہے ہیں. لیکن جو وزیر اعظم کے جو گزشتہ 2-3 دن میں بیان آئے ہیں وہ مجھے لگتا ہے اعتزاز احسن ان سے کوئی اتنے خوش نہیں ہے. وہ یہ چاہتے تھے کہ وزیر اعظم عدالت میں سپریم کورٹ میں پیش ہونے تک خاموش رہیں، لیکن انہوں نے شاید وکیل کی بات نہیں مانی کیونکہ وہ اپنا سیاسی مقدمہ باہر لڑنا چاہتے ہیں، جس سے ظاہر اعتزاز احسن خوش نہیں ہوں گے اور اب ان سے میٹنگ کریں گے. اور ذوالفقار مرزا کے حوالے سے بتائیے. ویسے وہ خبروں میں نہیں ہے لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان کے تعلقات بہتر ہوتے جا رہے پریزیڈنسی کے ساتھ. زرداری صاحب جو تھے ذوالفقار مرزا کی ناراضگی پہ یا بغاوت پہ یا اس کو جو بھی کہہ لیں اس پہ بہت رنجیدہ تھے. پھر ان کی دبئی میں ملاقاتیں ہوئیں، صلح صفائی ہوئی، پھر ان کے بیٹے کو ٹکٹ بھی مل گیا اور اب وہ جیت بھی گئے ہیں. پچھلے ہفتے فہمیدہ مرزا صاحبہ اور ذوالفقار مرزا صاحب یہاں پہ موجود تھے لاہور میں اور شادی کے کئی فنکشنز میں انہوں نے شرکت کی، داتا دربار گئے اور ایسے لگتا ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے کراؤڈ کے اندر دوبارہ ایڈجسٹ ہو چکے ہیں اور زرداری صاحب اور ان کے معاملات نارمل ہو چکے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ متحدہ اس پہ کافی نالاں نظر آتی ہے کہ پہلے یہ ذوالفقار مرزا صاحب نے متحدہ پہ اتنے الزامات لگائے اور اب زرداری صاحب اور وہ کیوں آپس میں راضی ہو گئے. اچھا، فاروق نائک صاحب کو چیئرمین سینٹ جو تھا اس کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. بہت ساری کہانیاں گردش کرتی ہیں، ہم لوگوں کو پسند ہے نا کہانیاں بہت زیادہ. تو ایک ذرا آپ یہ بھی بتا دیے اصل کہانی ہے کیا کہ کیوں ان کو علیحدہ کیا گیا ہے؟ اصل کہانی تو شاید کسی کو بھی معلوم نہ ہو، لیکن جو کہانیاں زیر گردش ہیں ایک بات تو اب یقینی ہے کہ فاروق نائک صاحب ناراض ہو گئے. اچھا. اور پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ شاید وزیر قانون بنیں گے، وفاقی وزیر قانون، اور وہ قانونی معاملات کو دیکھیں گے، لیکن اس پہ وہ تیار نہیں ہوئے. اس کا مطلب ہے کہ خفگی یا ناراضگی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ کیوں انہیں ہٹایا گیا سینٹ چیئرمین کے. اب اس کے پیچھے کہانیاں ہیں کہ شاید انہوں نے اتنی طاقت سے جب وہ ایکٹنگ صدر تھے وہ نہیں رہے، کوئی کمزوری دکھائی. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو زرداری صاحب کے مخالف ہیں سینیٹر بیگ صاحب وہ ملے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نون کے 2 لیڈر ان سے جا کے ملے اور صدر کی جو آرٹیکل 47 کے تحت نااہلی ہوتی ہے اس کے بارے میں بات کی. یوں بات باہر نکل آئی. تو پتہ نہیں سچ کیا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اعتماد کے رشتے کے اندر کریک ضرور پڑ گیا، دراڑ آ گئی. اچھا، یہ کہا جا رہا ہے کہ اب وزارتوں میں کچھ رد و بدل ہوگا. تو اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اور سنا ہے کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ کی وزارت بھی خطرے میں. آج وہ کافی ایکٹیو تھیں پارلیمنٹ میں، پوسٹر بھی چھینا انہوں نے تہمینہ دولتانہ سے. مجھے لگتا ہے کہ وزارت کی دوڑ میں تو وہ پوری طرح سرگرم ہے، لیکن وزارت اطلاعات کے حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ قمر الزمان کائرہ جو ہے وہ ان کا انتخاب ہو چکا ہے. کیونکہ وزیر اعظم جو تھے وہ
डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा ने जब पिछले दिनों इस्तीफ़ा दिया था तो उस वक्त से पहले से ही कुछ वज़ीर आज़म और उनके दरमियान इतने मामला ठीक नहीं थे। फिर सदर जरदारी ने टेलीफोन करके सुलह करवाई और वो अब सुलह अबूरी सुलह चल रही है। अब मुझे लगता है कि शायद वजारत इत्तलात तो उनको मिलेगी, कायरा साहब को, और फिरदौस आशिक अवान साहबा जो हैं उनको शायद कोई और वजारत मिले। अच्छा सुहेल साहब, लग रहा है कि तौहीन अदालत केस जो वज़ीर आज़म के खिलाफ कहीं ना कहीं मंतकी अंजाम को पहुंच जाएगा, तो पीपल्स पार्टी ने तैयारी फिर कर रखी है अगर कुछ एक्सट्रीम स्टेप ले लिया गया? साजिशी कहानियां हैं, क्या साराइयां हैं, लेकिन सुना यह गया है कि पीपल्स पार्टी ने अंदरूनी तौर पर एक वज़ीर आज़म का ख्याल कर लिया है कि कौन होगा, और जो चेयरमैन सेनेट बनाया गया है वो पंजाब से बनाया गया है। इसका मतलब है कि वो शायद अब वज़ीर आज़म सिंध से बनाने की तैयारी कर रहे हैं, तो इसलिए लोगों का लामहला ख्याल खुर्शीद शाह की तरफ जाता है। लेकिन ये इक़्तिदार की जंग ऐसी होती है कि आखिरी वक्त तक इलाही बख्श सुमरो वज़ीर आज़म बन रहे थे लेकिन मोहम्मद खान जुनेजो बन गए। ठीक है, अभी ये आपने देखा था चौधरी अहमद मुख्तार बन रहे थे और फिर यूसुफ रज़ा गिलानी बन गए। तो ये इक़्तिदार की कहानियाँ और गुलाम गर्दिशें या और ही कुछ खिचड़ियाँ पक रही होती हैं। अच्छा, इसी पॉइंट पे हम एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे तो हम मुस्लिम लीग नवाज के हवाले से बात करेंगे। जमहूरियत की वो बात करते हैं, उनके अपनी जमात में कितनी जमहूरियत है, इस हवाले से बात करेंगे। देखते रहें मेरे मुताबिक। वेलकम बैक टू मेरे मुताबिक। और तमाम जमहूरी पार्टीज का ये तो इस बात पे इत्तेफाक है कि तसलसल चलता रहना चाहिए जमहूरियत का। उनकी अपनी धड़ों में कितनी ज्यादा जमहूरियत, इसके हवाले से बात करते हैं। रिसेंटली इलेक्शन हुआ है ये मुस्लिम लीग नवाज का सूबाई जनरल काउंसिल का, और बिला मुकाबला मियां शहबाज शरीफ मुंतखब हुए हैं। एक तो पहले कोई कैंडिडेट का नाम सामने नहीं आता, और जो पॉसिबल कैंडिडेट्स होते हैं वो खुद ही तजवीज़ कर देते हैं और साइड पे हो जाते हैं। इस तरह आपका ख्याल है कि पार्टीज आगे चलेंगी और इस तरह ही आगे मामला बढ़ता रहेगा? मारिया जी, अभी हम जमहूरियत की पहली सीढ़ियाँ तय कर रहे हैं और सियासी जमातों को लेकिन ये सबक सीखना चाहिए कि ये इलेक्शन बिला मुकाबला गलत है। बिला मुकाबला इलेक्शन को जमहूरी नहीं कहा जा सकता, ये नीम जमहूरी तो कहला सकते हैं। और शायद शहबाज शरीफ साहब का मुकाबला तो कोई कर ही नहीं सकता था, ये अगर कैंडिडेट होते तो इन्होंने जीतना था। लेकिन मेरी राय में ज़्यादा जमहूरी ये होता कि इनके मुकाबले में एक कैंडिडेट खड़ा होता और फिर इलेक्शन होता और फिर उसके बाद वो जीतते, फिर भी वही जीतते। और इसी तरह नवाज शरीफ साहब अगर खड़े होंगे जिस तरह वो खड़े हुए तो उनके मुकाबले में नून में तो ज़ाहिर है वो इज़ द मोस्ट पॉपुलर मैन। लेकिन ये इसी तरह पीपल्स पार्टी को भी इलेक्शन करवाने चाहिए, नून लीग को भी करवाने चाहिए, तहरीक इंसाफ को भी करवाने चाहिए। ये जो बिला मुकाबला इलेक्शन है ये तो एक नीम जमहूरी इलेक्शन है, जमहूरी इलेक्शन नहीं है। मुस्लिम लीग की अगर हम मरकजी क़यादत के ऊपर देखें, वहाँ पर कितनी जमहूरियत है? वहाँ जो तंजीम साजी है वो जमहूरियत के उसूलों पर हुई हुई है? मारिया जी, अब जब शुरू में मियां नवाज शरीफ वापस आए हैं तो लगता था कि पार्टी के ऊपर उनका इतना होल्ड नहीं है। लेकिन अब वक्त के साथ साथ जो नई तंजीम साजी की है उन्होंने, जिस तरह से उन्होंने लोगों को सामने लाए हैं, इस वक्त उनका मुकम्मल होल्ड है और बिल्कुल मेरा ख्याल है कि वो नए खतूत पर अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म कर रहे हैं। मरकज़ का तो आपने बताया, पंजाब में भी इनकी पोजीशन स्ट्रांग हुई है, तंजीम साजी मजबूत हुई है इनकी। पंजाब की तंजीम के हवाले से मारिया जी इन्होंने बिल्कुल ही बदल दिया स्ट्रक्चर। पहले बहुत अरसा तक सरदार जुल्फ़िकार खोसा जो थे वो पंजाब के सदर थे और राजा इशफाक सरवर साहब जो मरीज से हैं वो जनरल सेक्रेटरी रहे मुश्किल वक्त में। और अब जो है इन्होंने सदर तो बन गए शहबाज शरीफ साहब, और अब इन्होंने सेक्रेटरी के लिए अभी फैसला तो नहीं आया लेकिन सुना यह जा रहा है कि बलीगुर रहमान है बहावलपुर से। तो मैं काफ़ी अरसे से आपको कह रहा हूं कि मुस्लिम लीग नून ने बहावलपुर सूबे, जो बहावलपुर रियासत है, उसकी 18 सीटों पर फोकस किया हुआ है और वहाँ से जो है सराइकी हैं बलीगुर रहमान साहब, उनको इन्होंने जनरल सेक्रेटरी बनाया। तो ये बड़ा मानी खेज है और पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ दोनों के लिए बड़ा मीनिंगफुल है कि ये देखें कि 18 सीटों पे वो किस तरह काम कर रहे हैं और इनको किस तरह से काउंटर करना है। जनरल सेक्रेटरी की पोजीशन के लिए मजीद भी कोई कैंडिडेट्स के नाम आगे गए थे? जी, ज़हीम कादरी थे जनरल सेक्रेटरी के लिए, चौधरी समीउल्लाह थे बावलपुर से, और फिर सैफ खोसा थे, खोसा साहब के बेटे, बड़े बेटे,
لیکن قرہ فعال لگتا ہے بلیغ الرحمان کے نام نکل رہا ہے. اور ذوالفقار کھوسہ صاحب کو کس طرح پھر پارٹی میں ایڈجسٹ وہ میرا خیال ہے سینیٹر بن گئے ہیں, اب پارٹی تنظیم میں مجھے لگتا ہے ان کا رول نہیں ہے. اچھا صحیح. تحریک انصاف کے حوالے سے بہت سارے سوالات آتے ہیں, اور ایک سوال جو بہت لوگ پوچھ رہے ہیں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے درمیان کہتے ہیں دوریاں بڑھتی جا رہی ہیں, یہ تاثر درست ہے؟ کچھ آپس میں لڑائیاں بائی الیکشنز کو لے کر ہوئی تھیں. ماریہ جی ابھی نئی جماعت ہے, ویسے تو 15 سال پرانی ہے, لیکن اتنے سارے لوگ آ گئے ہیں, ابھی اس کو یکجان ہونے میں کچھ وقت لگے گا. مختلف گروپس ہیں جو آئے ہیں, وہ اپنی پارٹی کے اندر جگہ بنا رہے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ ابھی کوئی گروپنگ اس حد تک ہے. صرف ان کی تنظیم سازی ہونے کی ضرورت ہے, اس لیے وہ الیکشن کروا رہے ہیں. لیکن الیکشن میں انہیں بڑا محتاط رہنا چاہیے, کیونکہ الیکشن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ گروپ ناراض ہو جاتے ہیں. جو گروپ ہارتا ہے وہ ناراض ہو جاتا ہے. یہ عمران خان صاحب کے لیے بہت نازک مرحلہ ہوگا, اس کو بڑے طریقے سے ہینڈل کریں, کیونکہ بڑی پارٹیاں بھی الیکشن بڑی احتیاط سے کرواتی ہیں. کہتے ہیں کہ آئیڈیالوجیکلی تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کافی قریب ہیں, تو اگلے الیکشنز میں آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ جماعت اسلامی تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کرے گی یا نون لیگ کے ساتھ کرے گی؟ ماریہ جی مجھے لگتا ہے کہ وہ نون کے ساتھ زیادہ ان کو فائدہ ہے, سیاسی فائدہ ہے, اور ویسے بھی شاید وہ دونوں کے ساتھ اپنے معاملات چلا رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹ انالیسس کے اندر نون لیگ, مجھے کسی جماعت اسلامی کے بندے نے بڑی دلچسپ بات کی کہ میں نے کہا وہ تو سراسر آپ کو ہی فائدہ ہے کہ آپ کو 4 سیٹیں ملیں گی لاہور سے. انہوں نے کہا ہاں دلیل یہ ہے کہ ہمیں 4 سیٹیں ملیں گی, انہیں حکومت ملے گی. صحیح, اسی بات پہ پروگرام کا وقت بھی ختم ہوتا ہے. بھی بہت سارے دلچسپ کوسچنز اور بھی تھے, آئندہ کبھی ضرور پوچھیں گے. ہمیں آپ کو کہتے ہیں کہ لکھنا نہ بھولیے گا, mm@geo.tv پر اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.